नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद आउज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसे हैं आप सब? इंशाअल्लाह खैर वाफ़ियत से होंगे। अल्लाह ताला आप सबको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे, आमीन सुम्मा आमीन। 13वां पारा सूरह यूसुफ, आयत नंबर 58 to 62। लफ्ज़ी तर्जुमा। वजा और आए इख़वातु भाई यूसुफ अलैहिस्सलाम के फ़दख़लू बस फिर दाखिल हुए लही इनके पास फ़अरफ़हुम तो फिर उन्होंने पहचान लिया, यानी हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने पहचान लिया उनको, यानी अपने भाइयों को। वहुम और वो लहू से मुनकिरून ना पहचान सके। वलम्मा और जब जहाज़हुम तैयार कर दिया इनके लिए भी जहाज़हिम इनका सामान, क़ाला तो कहा, ईतूनी के लाओ मेरे पास बियकीन भाई को, लकुम अपने, मिन अबीकुम जो तुम्हारे बाप में से है, अला क्या नहीं तरहुना तुम देखते, अन्नी के मैं ओफिल कैला पूरा देता हूँ माप, व अना और मैं खैरुल मुंजिलीन बेहतर मेहमानदारी करता हूँ। फ़ाइन लम पस अगर ना तातूनी तुम लाए मेरे पास भी इसको, फला पस नहीं कैला माप, लकुम तुम्हारे लिए, इंदी मेरे पास, वला और ना ही तकराबून तो मेरे पास आना। कालू उन्होंने कहा, सनुराविदु हम ख्वाहिश का तज़किरा करेंगे, अनहु जिसके बारे में, आबा हो अपने बाप से, वइन और बेशक हम लफ़ाइलून ज़रूर करके रहेंगे। वक़ाल और कहा लिफ़ितियाति इनके यूसुफ अलैहिस्सलाम ने अपने खादमों से, इजालू कर रख दो विज़ाअतहुम पूंजी फ़ी रिहालिहिम इनके असबाब में, लअल्लहुम शायद कि वो यारिफूनहा इसको पहचान ले, इज़न कलबू और जब वो लौटें, इला अहलिहिम अपने घर वालों के पास, लअल्लहुम शायद कि वो यारजिऊन फिर आ जाएं। फरमाया यूसुफ अलैहिस्सलाम के भाई आए फिर इनके पास दाखिल हुए तो उन्होंने पहचान लिया और वो इसे ना पहचानने वाले थे। ये इस वक्त का वाक़या है कि जब खुशहाली के 7 साल गुजरने के बाद कहत साली शुरू हो गई थी और जिसने मुल्क मिस्र के तमाम इलाकों और शहरों को अपनी लपेट में ले लिया, हत्ता कि किनान तक भी इसके असरात जा पहुँचे, जहाँ सईदना याकूब अलैहिस्सलाम माँ अहलो याल क़याम पज़ीर थे। यूसुफ अलैहिस्सलाम ने अपनी हुस्न तदबीर से इस कहत साली से निपटने के जो इंतज़ामात किए थे वो काम आए और हर तरफ से लोग यूसुफ अलैहिस्सलाम के पास गल्ला लेने के लिए आ रहे थे। यूसुफ अलैहिस्सलाम की ये शोहरत किनान तक भी पहुंची कि मिस्र का बादशाह इस तरह गल्ला फ़रोख्त कर रहा है। चुनाचे बाप के हुक्म पर बरादरान यूसुफ भी घर की पूंजी लेकर गल्ले के हसूल के लिए दरबार शाही में पहुंच गए, जहाँ सईदना यूसुफ अलैहिस्सलाम तशरीफ़ फरमा थे, जिन्हें ये भाई तो ना पहचान सके, लेकिन यूसुफ अलैहिस्सलाम ने अपने भाइयों को पहचान लिया। फरमाया और जब इसने इन्हें इनके सामान के साथ तैयार कर दिया तो कहा, मेरे पास अपने इस भाई को लेकर आना जो तुम्हारे बाप से है। क्या तुम नहीं देखते कि बेशक मैं माप पूरा देता हूँ और मैं बेहतरीन मेहमान नवाजी करता हूँ। फिर अगर तुम इसे मेरे पास ना लाए तो तुम्हारे लिए मेरे पास ना कोई माप होगा और ना मेरे करीब आना। उन्होंने कहा, हम इसके बाप को इसके बारे में ज़रूर आमादा करेंगे और बेशक हम ज़रूर करने वाले हैं। सईदना यूसुफ अलैहिस्सलाम ने अनजान बढ़कर जब अपने भाइयों से पूछा कि तुम लोग कहाँ से आए हो, उन्होंने कहा किनान से। फिर उन्होंने जहाँ दूसरी मालूमात दी वहाँ ये भी बता दिया कि हम 10 भाई इस वक्त यहाँ मौजूद हैं, लेकिन हमारे 2 अलाती भाई यानी दूसरी माँ से और भी हैं। इनमें से एक तो जंगल में हलाक हो गया और उसके दूसरे भाई को वालिद ने अपनी तसल्ली के लिए अपने पास रखा है, इसे हमारे साथ नहीं भेजा। जिस पर यूसुफ अलैहिस्सलाम ने कहा कि आइंदा इसे भी साथ लेकर आना। देखते नहीं मैं माप भी पूरा देता हूँ और मेहमान नवाजी भी करता हूँ। तरगीब के साथ ये धमकी भी है कि अगर 11वें भाई को साथ ना लाए तो ना तुम्हें गल्ला मिलेगा और ना मेरी तरफ से इस खातर मदारत का एहतमाम होगा। याकूब अलैहिस्सलाम के बेटों ने खाजन मिस्र की धमकी सुनकर कहा, हम अपनी तरफ से इसके बाप को राज़ी करने की पूरी कोशिश करेंगे और मज़ीद ताकीद के तौर पर कहा, हम यकीनन इसे लेकर आएंगे। सैयदना अब्दुल्ला बिन उमर रज़ियल्लाहु अन्हु बयान करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो कौम नाप तोल में कमी करती है इस पर कहत साली, सख्त मेहनत यानी रोज़गार में तंगी और हुक्मरानों का जुल्म सतम मुसल्लत कर दिया जाता है। फरमाया उसने अपने जवानों से कहा,
ان کا مال ان کے کجاووں میں رکھ دو تاکہ وہ اسے پہچان لیں جب اپنے گھر والوں کی طرف واپس جائیں، اور شاید وہ پھر آ جائیں۔ یوسف علیہ السلام نے تولنے والوں سے کہا کہ جو رقم انہوں نے ادا کی ہے اسے ان کے سامان میں رکھ دو تاکہ واپسی کے بعد جب اپنے بوڑھے باپ کے سامنے ماڑے خوشی کے غلہ ڈھیر کریں گے تو انہیں ایک مزید خوشی بھی میسر آ جائے گی، یعنی اپنے روپے واپس پا لینے کی خوشی۔ اس طرح وہ پھر دوبارہ آئیں گے۔ بہرحال یہ یوسف علیہ السلام کا اپنے اہل خانہ کے ساتھ ایک نہایت مشفقانہ سلوک تھا، اور انبیاء ایسے ہی فراخ دل ہوتے ہیں۔ یہاں ہمیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک معاملہ یاد آیا کہ جنہوں نے سیدنا جابر رضی اللہ عنہ کے ساتھ کیا۔ سیدنا جابر بن عبداللہ رضی اللہ عنہ کہتے ہیں، ایک جہادی سفر میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ہمراہ واپس آ رہا تھا۔ میرا اونٹ تھک گیا اور سست ہو گیا تو میں نے اتر کر پیدل چلنا شروع کر دیا۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم میرے قریب آئے اور مجھے مخاطب کر کے کہنے لگے، جابر۔ میں نے کہا، جی حاضر۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا، کیا ہوا؟ میں نے عرض کی، اونٹ تھک گیا اور سست ہو گیا ہے، اس لیے میں پیچھے رہ گیا ہوں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ سنا تو اپنی سواری سے نیچے اترے اور لاٹھی کے ساتھ میرے اونٹ کو ہانکنے لگے، اور پھر مجھے کہا، اب سوار ہو جا۔ میں اس پر سوار ہوا۔ اب تو یہ حال ہوا کہ مجھے اسے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے برابر پہنچنے پر روکنا پڑ جاتا تھا۔ اب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا، شادی کر لی؟ میں نے کہا، جی ہاں۔ آپ نے پوچھا، کنواری سے کی یا بیوہ سے؟ میں نے کہا، بیوہ سے کی ہے۔ آپ نے فرمایا، کسی کنواری لڑکی سے کیوں نہ کی کہ تم اس کے ساتھ کھیلتے اور وہ تمہارے ساتھ کھیلتی؟ میں نے کہا، میری بہنیں زیادہ ہیں، ماں فوت ہو گئی ہے، لہٰذا سوچا کہ ایسی خاتون سے شادی کروں جو ان کو باہم جوڑے رکھے، ان کی کنگھی کرے اور ان پر پوری پوری نگرانی کرے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اچھا اب گھر پہنچنے والے ہو، وہاں خوب مزے اڑانا۔ پھر فرمایا، اونٹ بیچو گے؟ میں نے کہا، جی ہاں۔ اور پھر ایک اوقیہ چاندی کے بدلے میں آپ نے مجھ سے خرید لیا۔ اس کے بعد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم مجھ سے پہلے مدینہ پہنچ گئے اور میں اگلے دن صبح کو پہنچا۔ پھر ہم مسجد آئے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مسجد کے دروازے پر ملے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھ سے پوچھا، ابھی پہنچے ہو؟ میں نے کہا، جی ہاں۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اپنا اونٹ چھوڑ دو، مسجد میں داخل ہو جاؤ اور 2 رکعت نماز پڑھ لو۔ میں مسجد میں داخل ہوا، 2 رکعت نماز ادا کی۔ اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سیدنا بلال رضی اللہ عنہ کو حکم دیا کہ وہ مجھے 1 اوقیہ چاندی تول دیں۔ سیدنا بلال رضی اللہ عنہ نے چاندی تولی تو جھکتی ہوئی تول کر دی۔ اب میں چاندی پکڑ کر چل دیا تو رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جابر کو میرے پاس لاؤ۔ میں نے دل میں کہا کہ اب میرا اونٹ مجھے واپس ہوگا، اور واپسی مجھے سخت ناگوار تھی۔ چنانچہ جب میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس گیا تو رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اونٹ بھی لے جاؤ اور اس کی قیمت چاندی بھی پاس ہی رکھو۔ سبحان